जे कोई पूछे कि लाहौर पाकिस्तान बड़ी तरक्की ते आऊँ, उन्होंने कहा बड़ी तरक्की ते। अगर मोदी पूछे कि तुसी किन्नी को तरक्की ते, उन्होंने कहा बड़ी ते तू अपनी दस। तू चंद ते पहुँच गया वे, तू पाकिस्तानी फौज को लिखतर भी खा लेने, तू हथियार भी बना लेने, चाह भी खोखियां ते तू बेच लिए, बड़ा कुछ कर लिया है। पर आ तेनू असी दसीए 70 प्रो मैक्स मोबाइल दुनिया को ला गया, तू आना असी चंद ते जाना है। मोदी तू चंद ते जाके भी गां दा मूत्र ही पीना है, पेशाब ही पीना है, उन्हां दा मुकद्दर ही पेशाब है। और तरक्की ते कीती असी, पाकिस्तान भी बनाया, पाकिस्तान आजाद करके एटम बम भी बनाया। फिर पाकिस्तान ने तरक्की और क्या करनी, एक रब दे नाम ते पाकिस्तान बनाया, एक तौहीद दे नाम ते पाकिस्तान बनाया। और बुत परस्तां नूं दस्सिया है तुसी अज भी मूत्र पींदे हो, असी जम जम पीने आ। ते कोई पूछ लवे भी जम जम क्यों पींदे, ते कह दिया जे चन चढ़े आमीना दे दा। अच्छा यार मुकाबला कराइए, लोग नेकी च मुकाबला नहीं करते, मैं करा देना है। अदास जे बैठे जे तुहाडा हजूर वास्ते जोर लगवा दिया, इसे जोर दे बदले तुहानू जन्नत दा हकदार बनवा दिया। मोबाइलों ते जो तुसी बोलते जे इत्थे बोलो यार बैठ जाओ, अब छोड़ो की गवाच गया, बैठ जा। वो माई दा मुंडा नहीं लभदा, तेनू इत्थे बेली नहीं लभदा, किनू वेखी जाना, छड़ दे। मैं हैरान हाँ, सारे ध्यान नाल गल सुनो। और पुत्रो अज मुकाबला आ पासा मेरा ते आ पासा कारी मुश्ताक ते हाजी मुनीर दा, ते जिधर मैं रोटी खाधी उन्हां दा। लै हुण तुहाडी मैं आवाज चेक करनी। मैं मुंडे नूं कहा भी दुध दा कप लिया, उन्हें कप लिया, मैं कहा ठंडा करा के लिया, वो अद्धा करा के लिया। ये भी मोहब्बत है ना मुंडे दी, कैसा दौर है। सारे पढ़ना है चन चढ़े आमीना दे, मुक गईया जग तो राना, सदके वारे जावन वेखने वालियां, ओ सैया बड़िया नसीबा वालियां, जिन्हां ने कुलियां मदीने पालियां, सानी नहीं कोई नबी दे नाल दा, सानी नहीं कोई नबी दे नाल दा। मोबाइल छड़ो तो गुफ्तगू सुनो, ते नाया भी कर पाइया मैल जमी है, तो चावा मारिया कर चाविया ना करया करो। मिल के पढ़ो प्यार न, सानी नहीं कोई नबी दे। पुत्र लैट ना जला ते जेब च पा मोबाइल, गुफ्तगू सुन। मिल के प्यार ना पढ़ना है, सानी नहीं कोई नबी दे दा। मैं बड़ा खुश नसीब आऊँ अज काड़े चसलम मैरिज हाल हजूर दे चौकीदारां नूं खिताब करना आवे, कमली वाले दे मुहिब्बां नूं खिताब करना आवे। और इन्हां नूं लालच भी कोई नहीं, अज खालस जन्नत लभण वास्ते आए ने। इत्थे किहड़े लड्डू पकाए ने असीं, इत्थे लालच कोई नहीं। अज सारे हजूर वास्ते जमा, सारे दीन वास्ते जमा। बस यही ज़हन बना ले, अल्लाह सोने का यकीन हमारे दिलों में आ जाए और मखलूक से कुछ ना होने का यकीन हमारे दिलों में आए। नबियों वाला काम, सहाबों वाली मेहनत हमारी ज़िंदगी में आए, इसी में पूरी दुनिया की कामयाबी है। और मेरे भाइयों, दिलों में सिर्फ यही रखना है ख्याल खालस कि अल्लाह ही सब कुछ करता है। जो बंदा बंदे पे यकीन रखे फिर कलमा पढ़ने का क्या फायदा है। बस ये यकीन बना लें, जो कुछ करता अल्लाह ही करता है, अल्लाह के अलावा कोई कुछ नहीं कर सकता। अल्लाह ने चाहना ही है तो ताड़ी गली चो पानी मुकना जितों मैं रोटी खा के आया। हाँ जी, बंदे नहीं कर सकते। जेड़े वाले अल्लाह जानदा ईमानदार होवे, अल्लाह राजी होवे। मेरे मदनी करीम आका नू मानने वालों,
نزل علی محمد وہو الحق، جو میرے محمد دے نازل ہویا حق ہے۔ سورت محمد جدو پڑھن لگا ساری دنیا دے لوگ جمع ہون۔ لوگوں اج نقطہ سمجھ لو، مذہب انہوں کہندے نہیں جدی بنیاد آسمانی کتاب ہوئے، مذہب انہوں کہندے نہیں جدی بنیاد چ کسے نبی نبوت دے رسول نبی رسول دی رسالت بنیاد ہوئے، آسمانی صحیفہ ہوئے، آسمانی کتاب۔ یہودی ایک مذہب ہے، عیسائی ایک مذہب ہے، اسلام ایک مذہب ہے، باقی جننے کوئی 600 سال کوئی 1000 سال کوئی 700 سال گروہ چلے نے، وہ ساری زندگی گروہ ہی رہیں گے، ساری زندگی گروہ ہی رہیں گے۔ توجہ میرے وال، وہ ساری زندگی گروہ رہیں گے۔ کیوں؟ اس کی دلیل میں پیش کرنے لگا ہوں۔ گروہوں کی بنیاد فرش سے ہوتی ہے، مذہب کی بنیاد عرش سے ہوتی ہے۔ یہ بات یا سکھ کوئی مذہب نہیں، ہندو کوئی مذہب نہیں۔ ہندو کتھوں چلے آئے؟ انہوں دی کتاب کو سمانی، کوئی سمانی کتاب، کوئی پیغمبر نہیں۔ تے تسی یہ گلاں کیوں کردے ہو جے فلانا مذہب فلانا مرزائی؟ کوئی مذہب نہیں۔ 1891 شیطان نے نبوت کا دعویٰ کیتا ہے، مرزا کانے نے۔ یہ کوئی مذہب نہیں ہے۔ آج نوٹ کر لیں، بین المذاہب کانفرنس ہوگی، اس مذہب کا ادب کرو، اس کا نہیں۔ مذہب وہ ہے جو آسمانی کتاب کے ساتھ جڑا ہے، ادب اس لیے ان کا کریں گے کیونکہ آسمانی کتاب ہے اور ان کے نبی بھی آسمانی ہیں، مگر شریعت محمد مصطفیٰ کی مانیں گے۔ مذہب کی تکبیر، مصطفیٰ، شان رب العالمین، مولانا ناصر مدنی صاحب۔ ماشاءاللہ، قاری محمد حسین مدنی صاحب تے مسجد بنائی ہے تے بنا کے اودو بعد انہیں ہوا بھی نہیں لوائی ہے۔ میرے کو جدو نوی نوی پاندی سی اودو کرا لیا جلسہ، ہون جدو مولویاں نو ویلے پیسے دین دا ٹائم آیا، ہون اپنا پڑھائی بلائی ہوندا ہے، بھی نہ انہوں دینے پہن نہ لینے پہن۔ وہ چرا ہاتھوں دے جاندہ ہونا ہے، پترے لائٹ بند کر دے، موبائل دی لائٹ نہ چلاؤ، اینی لائٹ چ مولوی نہیں لگ انشاءاللہ دماں گا انشاءاللہ، جمعہ بھی دماں گا، کیوں نہیں۔ اللہ عمر چے برکت فرمائے۔ سارے آج نوٹ کر لیا، پہلا نقطہ آج وعدہ کرو، جدو تانوں کوئی بندہ کہے فلانے مذہب دا احترام کرنا ہی، انہوں کے مذہب پہلو بنیاد دس کیڑی ہے، کیڑی قسمانی کتاب ہونا تے اتری ہے۔ آپ پہ یہ لجاوے گا کہ پڑھیا لکھیا بندہ ہے، چنڈیا بندہ ہے، ابھی جنہوں منہ چک کے مرضی کہنے فلانا مذہب فلانا مذہب، کادا مذہب ہے؟ مذہب ہون قیامت تک اسلام چلنا ہے۔ مجھے بولو مذہب ہون صرف قیامت تک۔ اچھا بھی تسی اگلی نوٹ کرنی گل، جیڑا بھی تانوں کہے سائی یہودی سکھ ہندو مسلمان کوئی بھی تانوں جلسے جے بلائے تے آکھے 30 سکنٹا چ اپنے نبی دی شان بیان کر، پورا اسلام بیان کر۔ ہون تسی کان پھڑ لینے نے بھی، ہون میں کی کراں؟ سر پھڑ لینے ہون کی کراں؟ پتر تینوں کیا جیب چ پا کے موبائل تے گفتگو سن؟ پاگل ہیں کہ جان کے پاگل ہے حکومت؟ میں تیرا کرنا 2 منٹا جو میں تاڑے والا آ جانا ہوں، بس میں ذرا تھوڑا جا بنیا موٹ بان لین دو تن میں تو منٹ سیدھا کرنا اینا مجمع دھیان میرے وال۔ جیڑا تانوں کہے 30 سکنٹا چ ساری دنیا دے مذہباں دا رد بھی کرنا ہے تے اپنے نبی نو حق بھی ثابت کرنا ہے تے مننا بھی تے کہنا بھی کسے نو کچھ نہیں تے نام ہی نہیں کہہ دا لینا کدے پرچہ نہ ہو جائے تے انہوں کبھی اللہ سن سورت محمد اللہ قرآن چکیا نزل علی محمد وہو الحق، یہ ہے مسلمان کا عقیدہ۔ دنیا میں میرے محمد پہ جو نازل ہوا وہ کل بھی حق ہے، آج بھی حق ہے، اور جڑا محمد نو حق نہ مننے اسی انہوں حق نہیں مانتے قیامت تک محمد ہی۔ اور جیڑا ہے تانوں لڈو بھیج دے نا چورن، اور نہیں وہ تمہیں کچھ کہتے ہی نہیں بھی وہ تو ساڈے نبی پتر ایسے نہیں کرنا، سیدھے ہو کے بیٹھو تسی جلسے چاہے جے کدے چاہے جے جتنے بیٹھے یہ عقیدہ بنا لیں، مت کہا کرو کہ کسی کو خوش کرنے کے لیے کہ جی عیسائی بھی حق پہ یہودی بھی حق تے سدھی نبی پاک دی توہین ہے۔ سن لیں دنیا میں کسی بھی مذہب کو کہنا کہ چلو جی وہ بھی ٹھیک نے تو بھی ٹھیک نے، یہ ڈائریکٹ محمد مصطفیٰ دی توہین ہے۔
کوئی اس دنیا میں اب ٹھیک نہیں ہے، اب صرف رب کا قرآن ٹھیک ہے، محمد کا فرمان ٹھیک ہے۔ کیوں بھئی؟ جو قرآن آ گیا ساریاں کتاباں ختم، جدو اسلام آ گیا سارے مذہب ختم۔ بس یہ اے چوں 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 چوں، اے چوں چوں نہ کریا کرو، حکومتاں آندیاں جاندیاں رہندیاں نے۔ ایک میری گل یاد رکھنا، اے سیاسی مسلطاں آندیاں رہندیاں نے، ایمان چلے گا تو قبر چ بھی چھتر جے تے حشر چ بھی چھتر جے۔ آج سارے مسلمان ہاتھ کھڑے کر کے وعدہ کرو کہ مذہب سچا صرف اسلام ہے، بس مذہب اسلام سچا۔ کسی عیسائی دے منہ کو آ کے وہاؤ حضرت محمد ہی حق تے نا، کھوا کے وہاؤ میں تم ₹1,00,000 نام دینا۔ کسی عیسائی پادری دے منہ کو آ کے وہاؤ کہ حضرت محمد مصطفیٰ تے جو کتاب نازل ہوئی وہ قرآن بھی آپ کے تے نبی بھی آپ کے، یہودی کو آ کے وہاؤ۔ تو یہ کیوں پھر چوں چوں بین المذاہب کانفرنس تو بین المذاہب جڑے جبے پا کے مولوی پھیل جاندے نے، یہ سب منافق چوری کھان والے اتھے اٹھ کے کہنا پادریاں دے سامنے کہ حق صرف محمد مصطفیٰ۔ میں گیا پی سی ہوٹل میں، وہاں بڑے بڑے پادری بیٹھے، میں کل تو پھر کہہ جانا نا، تے میں اتھے ایت ہی پڑھی نزل علی محمد وہو الحق، جو میرے محمد تے نازل ہویا وہی حق ہے۔ آج تسی بھی بولو جو مصطفیٰ تے نازل ہویا آج بھی تے کل بھی تے قیامت تک، تے جیڑا حق نو چھڈے بڑی وڈی کھچ ہے۔ لو یو حضرت صاحب، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ مل کے پڑھ لو پیار نہ سب سے اولا او اللہ ہمارا نبی۔ تسا کہنا ہمارا نبی کون کہتا یہ بڑے بھائی جیسا مانتے ہیں؟ سنیے اور چلیا اسات مصطفیٰ نو منیا ہی بڑا اونچا ہے، عرش تے اللہ جیا کوئی نہیں، فرشتے مصطفیٰ جیا کوئی نہیں۔ اور تو آنا وڈے پرا جیسی ذات مندے نے، چلیا وڈے پرا دیاں گلاں تے باتیاں گلاں نہ کرو جے تسی 3-4 کھلو گے میں سارن پیچھے کھلا دینا۔ چلو اے تسی ایتھوں نکلو، کرسیاں چ نکلو، ایتھوں نکلو، چلے دوسرے تو ہی نکل، تینوں چوائی لڑ دی سیٹ تے ہو جا، سارے مجمع تو خراب کرے گا، نوکر چکلو گلاں لگ پیاں شروع۔ توجہ بھی توجہ، کون کہتا یہ بڑے بھائی جیسا مانتے ہیں؟ ہمارا عقیدہ تو لے کر جاؤ، اوے اسی تو محمد جیسی بات نہیں کسے دی آج تک منی تے ذات، حضور جیسی تیسی بات نہیں کہے دی منی۔ اے کاڑے چکنے مولوی ہوئے، مولوی عبدالرشید زاروی صاحب شیخ الحدیث، مولانا عبداللہ صاحب جناب جی شیخ الحدیث، بڑے بڑے اتھے مولوی ہوئے۔ سانو کوئی آکے مولوی عبدالغفار عوان صاحب آ گل کہندے تے مصطفیٰ آ کہندے، اسی عبدالغفار عوان صاحب نو نہیں ویکنا، اساں آمنہ دے لال نو ویکنا ہے۔ ساڈے بھی چہرے تے شے کوئی نہیں، اے ہی تے ساڈا عقیدہ ہے۔ ایویں مولویاں پھول شرلی چھڈی ہے جناب، ادھر نو شرلی چھڑتی تے ادھر نو چڑھ جی وڈے بھرا جنہاں لوکاں تو اے اس نبی نو وڈے جنہاں من او بھائی اللہ دا واسطہ ہے، اے سانو آ کے سنو، اس چاند تے پہنچ گئی دنیا تے تسی انہاں مثالاں ترے پھردے۔ ہن نال پڑھنا ہے سب سے اولا چلو میں آج ایک مردم شماری کرنی، کاڑے چ نبی کدا جدا جدا ہوئے گا پڑھے گا، مینوں انہاں دھکا لاؤن دی لوڑ کی، سارے تے اتنے نبی والے بیٹھے۔ اپنے مولا کا پیارا یا اللہ جڑا تیرے نبی دا نام اپنی زبان تے لے آوے، ساری زندگی او دی بڑی او دے زبان دے اوتے او دے نام نال صاحب لے آوے، تے جیڑا نام تیرے نبی دا نام اپنی زبان تے لے آوے، ساری زندگی او دی بڑی او دے قید تے نہ چارجر پھڑائے نہ چاہ پھڑائے۔ ہن میں ویکھنا پڑھنا نے کہ نہیں، اپنے مولا کا پیارا، موبائل چھڈو تے گفتگو سنو، اپنے مولا کا پیارا۔ یار مقابلے چ بھی نہیں پڑھ سکتے ہو، پچھلے ہو تاری آواز کیوں نہیں آتی؟ یا اللہ جڑے کھلوتے رہی جیباں سلامت رہن، ہاں منڈیاں دی کھلوتے جیباں نہ کٹیاں جان، میرے چن سننا ہے نا مینوں
हरे मिर्चा मक्खन मलाइयो पुत्रो पढ़ो अपने मौला का प्यारा। या अल्लाह जेड़ा कुआरा मुंडा तेरे नबी दी नात ना पढ़े ओदे मोबाइल च जिन्ने शहीद रजा तेरे को एक स्पीकर काबू नहीं आ रहा। मेरा यार आ गया बंगले तो सारे दोस्त अहबाब जरा तवज्जो मेरे वाल। या अल्लाह जेड़े कुआरे मुंडे तेरे नबी दी नात अज उच्ची ना पढ़न इन्हां दे मोबाइलां च जिहड़ियां सिमां ने सिमां दे विच जेड़े नंबर बदल के लाए ने नाम बदल के लिखे ने वो सारियां इन्हां नूं ब्लॉक कर जाण। हुण ते आमीन नहीं किया मुंडियां नूं पता ना खाना खराब हो जाना। सारे पढ़ो मुंडियो अपने मौला का प्यारा पेचांद बदले से निकला हमारा नबी दोनों आलम का दुल्हा बेखल्क से औलिया और सब रसूलों से आला ओए उनसे कह लो सब रसूलों से आला। जदों नबी करीम नूं असां अल्लाह ने कहा बड़िया बड़िया ने कहना ऐ जी नबी अल्लाह मक्के वाले बड़े अनापरस्त सी उन्हां दियां तियां दियां शादियां होंदियां सी ते निकाह दे लड़के मर जांदे सी आंदे सी असी अल्लाह दूजे आंदे सी असी अल्लाह कुड़ी वाले आंदे असी अल्लाह मुंडे वाले आंदे असी अल्लाह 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 दे चक्कर विच बर्बाद हो के जंजां मुड़ जांदियां तलवारां निकल आंदियां सी। अल्लाह नूं उन्हां दी खसलत दा पता सी कि अगर मेरा नबी मुहम्मद फरिश्तों पड़ गया मक्के विच मक्के वाले कहना ओए मदीने वालिओ ताड़ा नबी बड़ा उच्चा है बड़ा सुच्चा है पर है ते साडा शागिर्द इन्हें पढ़ना लिखना साडे कोलों सिखिया है। अल्लाह ने अपने नबी नूं उम्मी नबी बना दिता। मेरे नबी नूं अल्लाह ने कहा अगर नबी फरिश्तों पढ़ जाए लोकी ताना देणगे पढ़िया ते साडे कोले और सुनो साडा अकीदा वड्डे भरा दी औकात क्या है तुसीं एवें लोकां नूं बदनाम कीता है। साडा अकीदा सुनो नबी करीम दे बारे सारी दुनिया फरिश्तों पढ़िए हर पढ़ने वाला मिसाल मैं कवां कारे दे अंदर पलाना अलामा अब्दुल रशीद हजारवी रहमतुल्लाह अलैह उन्हां दे उस्ताद बड़े काबल उन्हां कहना नहीं जी उन्हां दे उस्ताद उन्हां तो भी काबल मैं कवां असलम सदीकी साहब कारे दे अमीर वो बड़े काबल उन्हां कहना उन्हां दे उस्ताद उन्हां तो भी काबल मैं कवां अब्दुल गफ्फार अवान सन बड़े काबल मदनी साहब बड़े काबल उन्हां कहना नहीं जी अब्दुल सलाम बुटवी साहब रहमानुल्लाह बड़े काबल सन। मैं कवां अब्दुल मनान नूरपुरी शेखुल हदीस व तफसीर रहमतुल्लाह अलैह गुजरांवाले च दफन वो बड़े काबल उन्हां कहना नहीं जी उन्हां दे उस्ताद बड़े काबल। मैं कवां लामा इंसान लई ज़हीर बड़े पढ़े लिखे उन्हां कहना नहीं उन्हां दे सुसर लामा मुहम्मद गोंदलवी बहुत बड़े काबल इंसान ने। सारियां दे मकाम ठोस उस्ताद दा मकाम आला है। अगर नबियां दा सरदार मक्के चो पढ़दा मकाम अल्लाह नहीं रहना सी। अल्लाह ने क्या सोनिया क़यामत तक कोई कहेगा नहीं मुहम्मद मेरा शागिर्द वन नजमी ज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिब उम्मा गवा व मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयु यूहा। क़यामत तक ऐलान कर दियो मेरा यार मुहम्मद मेरे कोलों सीखेगा सारा जहान क़यामत तक मेरे यार मुहम्मद कोलों सीखेगा। नारे तकबीर ताजदारे खत्मे नबुव्वत ताजदारे खत्मे नबुव्वत खलीफाए बिला फसल गली गली नगर नगर अबू बकर आज बताओ मेरा नबी फर्श से नहीं पड़ा
जो जो अपना राह पर फर्ज से टूट के बैठा है सिम बदल लवे जेड़ा फर्ज तो पढ़िया है ओदी इलम च नुक्स आ ओ लोगो नबी करीम नु रहनुमा मान लो मेरा मोहम्मद फर्ज तो नहीं पढ़िया अर्श अजीम तो पढ़िया है और हर एक दे उस्ताद ने उस्ताद ने उस्ताद ने उस्ताद ने जमीन तो पढ़िया जमीन तो जिन्हें पढ़िया वो इलम च नुक्सिया मेरे नबी ने जिदे कोलों पढ़िया उन्होंने पढ़ाने वाला कोई नहीं रब दे इलम च नुक्स कोई नहीं रब ने डायरेक्ट मुस्तफा नू पढ़ाया तो मुस्तफा ने क़यामत तक जहान नू पढ़ाया ये अकीदा बना लिया ये उम्मी नबी के मसले पे बड़ा झगड़ा पड़ता पाकिस्तान में जी इन्होंने तर्जमा गलत कर दिया है तर्जमा इंज कर लिया करो कि हजूर फर्ज तो किसी को पढ़ना लिखना नहीं सीखे हजूर अर्श अजीम तो सीखे अगर जमीन तो सीखते तो अफजलियत नहीं सी ना बेटा बैठ जे अब जमीन तो सीखिए तो अफजलियत नहीं मेरिया भैना भी सुन मेरे वीर भी सुन माशा अपने पापा से और लेकर आओ ये मेरा चांद ने अल्लाह तेरी उम्र च बरकत फरमाए सेहत वाली जिंदगी देवे किसी का मताज ना करे जा तेरी मर्जी दी अल्लाह शादी करे मेरा चांद ने जिन्ने आए जे लफज सुनिया जे ध्यान नाल अज मैं बड़ा खुश हूँ काड़े का सारा मैरिज हाल भरे आई बड़ी मुहब्बत ना लोग बैठे ने सुनिए जरा ध्यान नाल मेरे नबी करीम इथों नहीं उथों पढ़े मैं क्यों ना कवां साडे नबी दियां उच्चियां शानां ने साडे नबी दियां उच्चियां जिदा जिदा नबी हो पढ़े बाकी इन्ना नीला पढ़े आन गवान वेखो किन्ने मुसलमान ने ते किन्ने दूजे बैठे ने साडे नबी दियां उच्चियां ओए मानी गैरत ना पढ़ो ओए उथे मोबाइलां ते बोलदे इत्थे बोलो मिल के पढ़ो जुबान फर्ज होया है सारे पढ़ो साडे नबी दियां उच्चियां अजे मेरे कन्ना च आवाज तुहाडे मतलब दी नहीं पहुंची ते मैं फिर बोलना नहीं इन्ना मजमा पुत्रो दूर दी नाल पढ़ो साडे नबी दियां उच्चियां पईयां दस दियां पंज अज़ानां ने अज़ानां ने अज़ानां ने गवाइयां दित्तियां ज़मीनां आसमानां ने साडे नबी दियां उच्चियां शानां ने गवाइयां दित्तियां ज़मीनां आसमानां ने साडे नबी दियां उच्चियां शानां ने ओ साडे नबी दी शान निराली है जिदे मोटे ते कमली काली है और मैं कहना में सोने नबी दियां उच्चियां शानां ने पईयां दस दियां पंज अज़ानां ने पईयां दस दियां पंज अज़ानां मैं कई मुल्कों का दौरा कर चुकिया हूँ पाकिस्तान चो अज़ान मुकदी है जनाबी हिंदुस्तान चो शुरू होवे पाकिस्तान चो मुकदी पाकिस्तान चो मुके उज़्बेकिस्तान च शुरू उज़्बेकिस्तान चो मुके कजाकिस्तान च शुरू ये साना चलदियां चलदियां पूरी दुनिया चल रही एक पासियों मुक जांदियां ने एक पासियों शुरू हो जांदियां ने ओए हुण ते मिल के पढ़ लो दुनिया का इको ही ते जुमला ना अज़ान है जेड़ी हर वेले फज़ावां च गूंजदी रहिंदी है आ स्पीकरां चाहिए मसला हुकूमतां नूं कि स्पीकरां च जनाब ज़ाना ना होण मगर जेड़े मुल्कां स्पीकरां च ज़ाना नहीं हुंदियां उत्थे फज़ावां च अज़ाना जरूर हुंदियां लोकी छत्तां ते पढ़ के कहंदे पईयां दस दियां पंज अज़ानां ने पईयां दस दियां पंज गवाइयां दित्तियां ज़मीनां आसमानां ने साडे नबी दियां उच्चियां अगला जुमला बड़ा प्यारा कहन लगा में सोना मक्का शहर निराला है जिथे जम्मिया कमली वाला है जिथों जम्मिया कमली उथों निकलियां सोने दियां काना
हाजी मनीर अल्लाह बरकत दवे उथों निकलियां सोने दियां काना ने पईयां 10 दियां 5 अज़ाना ने हथ खड़े करके साडे नबी दियां उचियां साडे नबी दियां उचियां कसमे दिल जित लिया जे काड़े वालिया ने मवी तसलसल नाल बयान करना पिया अज दस जावांगा शान रसूल की हुंदी है हजूर दा मकाम की है तवज्जो मेरे वल ईमानता दा अल्लाह राजी होवे मेरियां भैणां भी ध्यान न सुन ऐ बड़ा चन्न बबल वाला तेज है अल्लाह दी उम्र च बरकत फरमाए मैं रोटी खा रहा सा मैनू मोबाइल ते आंदा वीडियो कॉल ते गल करो मैं कहा पहलो चीगम सुट के आ ये चीगम खा रहा सी अल्लाहू अकबर मेरिया भैणां भी ध्यान ना सुन मेरे वीर भी ध्यान ना सुन अहमद यार ये मोबाइल की ना लाइट उतार पीछे ना कोई चमक वाली चीज है आपकी मोबाइल उतार ले 2 मिनट अल्लाह आपको जज़ा दे कब से मेरी आंखों में पड़ रही बड़े जुमले ने ईमानता दा अल्लाह आपको जज़ा दे मेरिया भैणां भी ध्यान ना सुन मेरे वीर भी ध्यान ना सुन नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले जे अहमद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा नू मनने वाले जे नबियां दे सरदार अल्लाह आपको जज़ा दे नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले मैं सदके जावां मेरे नबी दी शान दा आलम है आओ हजूर जैसा कायनात च कोई नहीं और मेरे नबी करीम नु मन ये यहूदी और हिंदुस्तान ते जनाब इस्राइल शैतान ते नेतन्याहू ध्यान ना सुन ला तू आना में कि पाकिस्तान ते हमला करना है अफगानिस्तान वल्लों हिंदुस्तान वल्लों अफगानी हरामी भी सुन लन 40 साल हरामियों तानू असी खवाया तानू असी पालिया अमरीका तो बचाया रूस तो बचाया और ताड़ी असी केड़े मौके ते मदद नहीं की ते तुसी नमक हरामो मालकां नूं पै गए दूर दूर कुत्तियां मालकां नूं पै गए जे असी 40 साल तानू पाकिस्तान च बना दी तुसी मुंडे जम के जवान कर ले होना दे जी असी पाकिस्तानी फौज नूं शहीद करना है ते असी पाकिस्तान ते हमला करना है ते केपी चो करना है ते बलोचिस्तान चो करना है अफगानियों ताड़ियां भी कन्ना ते जिन्हें तेरे कुशल ते पैर रखे है उस हराम ते मूठी दियां भी कन्ना ते नेतन्याहू जिहड़ा ताड़ा नवा पनवैया बनया है वह भी तानू मुबारक ते नासर मदनी दा ऐलान सुन लो जिन्हें पाकिस्तान वाल मैली अख की ना असी अख कर देंगे पैर वड़ देंगे हाथ वड़ देवांगे छौटे ला देंगे मोछे पा देंगे कटर च तुन देंगे सिर मुन देंगे नानी याद करा देंगे और अगली गल सुन ला अफगानिस्तान च बह के अगर कोई मूठी ते इसराइल कवे पाकिस्तान को डिस्टर्ब करवांगे खबरदार जे तुसी हुण कोई छुरली भी चलवाई ना अफगानिस्तान के जरिए ते असा ते बम केड़ा शेख रशीद के ब्याह ते हाथ खड़े करके बोलो हम पाक फौज के साथ हैं ऊंची बोले हम पाकिस्तानी फौज के हम अपनी बॉर्डरों पे लड़ने वाली फौज बहादुर जो कर्नल शहीद हो रहे मेजर शहीद हो रहे हराम खोरो अफगानियों याद रखना साडा एक मेजर शहीद होया असी ताडे कई नमक हराम मका देंगे तुसी की समझदे जे कि असी किसी को लैके खाने असा ते भूती नूं दस दिता है तू असी पाकिस्तान मंगदा है तेरी कुड़ी दा रिश्ता मंगदा है नारे तकबीर पाकिस्तान का मतलब क्या पाकिस्तान का मतलब क्या पाक फौज से रिश्ता क्या जीवे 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 पाक फौज हज़रत मौलाना अल्लामा नासिर मदनी साहब खलीफा बिला फसल गली गली नगर नगर हजरात ऐलान सुन लें पाक फौज का जहां पसीना गिरेगा हमारा वहां खून गिरेगा ये लाहौर में मेरे एक दोस्त
जनाब इंस्पेक्टर शहजाद साहब शहीद हो गए। ये जो धरना है हम पुलिस के जवानों की शहादतों के बारे ये कहते हैं शहजाद बहुत अच्छा अफसर था और ये पाकिस्तान की फौज का जवान है, ये पंजाब पुलिस की फौज का जवान है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह उसके लवाहिकीन को सब्र दे और पाकिस्तान में अल्लाह अमन पैदा करे और अल्लाह पाकिस्तान में अमन लाए और अल्लाह सेहत वाली जिंदगी दे जो जख्मी हैं। मैं सबको कहूँगा आप सब पाकिस्तान मुश्किल हालात में है मगर मुश्किलें भी मर्दों पे आती हैं, मगर मैं पाक फौज को कहूँगा तुम दिए बादे मुखालफ से ना घबराए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचे उड़ाने के लिए। आज सभी जितने ये मेरे चंद मक्खन हैं आप ऐलान करें और अफगानिस्तान वालों को शरारत हुई बोलो पाक फौज का साथ दोगे। इदारों का बेटा ये छोड़े मोबाइल और गुफ्तगू सुने, गुफ्तगू सुने कितना मजमा है, बोलो आप साथ दोगे। ते रही गल मोदी दी, मोदी आदा है तवज्जो तवज्जो, मोदी आदा है इधरों हमला कराना है, मैं कराचियों कराना है। हराम दिया देर का दिए ओए कादी तेरे आना मैं कराची हमला करना है ते कर असां कला शेख रशीद दा ब्याह धरिया जेड़ा विच रह जाना छेती कर जे प्यो दा ते हुणे कर है जी। मैंने आसम मनीर को खत्म करना है और असी तेरी सारी नस्ल ना खत्म कर देंगे, तू हासा वल वेख के ते वेख। साडा फील्ड मार्शल चलिया सियासत नाल फील्ड मार्शल नहीं बनया, अपनी ताकत विखा के फील्ड मार्शल बने। हाँ जी वो हाफ़िज़े कुरान, ये FC फ्रंटियर कोर, ये जनाब GB पुलिस, ये सारी फोर्सें कुर्बानियां दे रही, इनके हेडक्वार्टरों पे हमले हो रहे और ये माओ के बेटे नहीं है और ये सारे साडे वास्ते कुर्बान हो रहे हैं। और सुनो वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब जब वजीर दाखिला थे उन्होंने भी जनाब फोर्सों का बड़ा साथ दिया, मजबूत किया फोर्सों को। और जनाब अब मौसम नकवी साहब वजीर दाखिला है वो भी फोर्सों को बड़ा मजबूत कर रहे। और मैं अपील करता हूँ हुकूमत से भी अब जो जरूरतें चाहे फौज को दे दो, मोदी को असी अपना सारा बना के ही सारा ते जेड़ा आंदा है ना जी इस मक्के मदीने का मुआदा हो गया पाकिस्तान का कागजां दा, ओए चवलो ओए पाकिस्तानी फौज ते पाकिस्तान का मुआदा मक्के मदीने नाल कागज दा नहीं, साडा मुहम्मद अरबी नाल ईमान दा मुआदा है। अरे बोलो सऊदी अरब सानू 1 रुपया भी ना दवे पाकिस्तान के मक्के मदीने ते सऊदी तुसी हिफाजत करनी, असी 1 रुपया भी नहीं लवांगे। चलिया असां तो उत्थे अपनी जान देन नू फिरने आ, चलिया जिथों सानू ईमान लब्बा है। मक्का मदीना साडी जान है, हाथ खड़े करके बोलो मक्का मदीना साडी। हाँ हाँ मैं तर्जमा करना आलम न शहरा दा सेना लोकां दियां लख ठारा साडी ठार मदीना माशाल्लाह। अल्लामा असलम सिद्दीकी साहब अहलन व सहलन मरहबा, हमारी जमात के अमीर हैं उकाड़े के, अल्लाह इनका साया ता देर हमारे सरों पर सलामत रखे, बड़ा दीन का खिदमत करते हैं। अल्लाह पाक जिन्ने आया उन्हें कबूल फरमा। बड़े बड़े जुमले ने ईमान ताजा वे अल्लाह राजी होए, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले हो मेरिया भैणां भी सुन मेरे वीर भी सुन। मैं सदके जावां मक्के मदीने दी सिक्योरिटी पाक फौज वास्ते शहादत है। ओए एवें तो नहीं ना कर रहे सिक्योरिटियां, कोई कत्तिया पाया ते कर दे। पहले आंदे सी इन्हां दे पल्ले कुछ नहीं, जदों मोदी दे 6 जहाज गए ना हुण पूरी दुनिया दी बल्ले बल्ले। ओए अपने विच जिहड़े खारजी बेईमान वो भी बन जाओ, पाकिस्तान जिंदाबाद है। और अगली गल याद रखना पाकिस्तान क़यामत तक जिंदाबाद ही रहेगा।
है चलियो जुल्म कर ली पुट्टो ने एवें नहीं सी कि असी घा खा लांगे पर एटम बम बनावांगे उन्हें उस मरते कलंदर दी गल पूरी हो गई असी मुल्क च गुरबत जरूर कट्टीए पर अज इंडिया दे दंद खट्टे करके दुनिया नूं दसदा है पाकिस्तान इस्लामी सुपर ताकत है ऊंची बोलो पाकिस्तान इस्लामी फिर बोलो ऊंची बोलो पाकिस्तानियों पाकिस्तान इस्लामी सुपर ताकत है और ये शान अल्लाह ने पाकिस्तान को दिया ये पाकिस्तान है तो हम हैं मत पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात लिखा करो कोई सुना करो मेरे पुत्रों तुसी ते अपनी मशूकां दे खिलाफ गल नहीं सुनदे ते मर जाओ पाकिस्तान दे खिलाफ किवें सुनोगे तुसी ते अपने मां प्यो नूं आंदी है डोंट टच मी लाइफ इस मसले में मेरी सेहत इंटरफेयर मत करें मैंने मरने जीने का अहद कर लिया है मैं चूहे मार गोली खा लूंगा मर जे मावा देगा सोख के पोतला तू चूहे मार खान लग पे सच्ची गल कर रहे ऐसे ना किया करो ये बच्चों दोनों मैं मारूंगा तुम्हें भी खोते जिनी तेरी अकल नहीं है सीधा के बैठ ईमान ताजा वे अल्लाह राजी वे ऐसे नहीं करना मैं मारूंगा ध्यान से सुरबाद कमली वाले दे चौकीदार बैठे जई इन्ने मेरे मुस्तफा दे दीवाने जई अपना ईमान बना लो मोहम्मद मुस्तफा दा करदार बड़ा ऊंचाई नबियां दे सरदार दा नबी शान बड़ा ऊंचाई मगर अजीजा ने मन अर्ज करना चाह रहा मैं मेरे मदनी करीम आका नूं मानने वालों मुबरे सादिक नबी नाल मोहब्बत दा इज़हार करने वाले हो हजरत अबू बकर सदीक दे नाम दा इत्थे नारा बहुत वजदा पिया खलीफा बला फसल आओ मैं तुम्हें बताऊं हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला हो कोई आम सहाबी नहीं जदों मुस्तफा तो बाद हजरत खलीफा बने नहीं 2 साल 3 महीने ते 10 दिन हजरत अबू बकर दी हुकूमत है ते मौला अली पाक हैदर करार चीफ जस्टिस ऑफ इस्लाम है अब मैं सवाल करना चाहता हूँ जिस दौर में जनाब जी हुकूमत और काजी का फड्डा पड़ जाए वो हुकूमतें नहीं चलती किसी मुल्क में चीफ जस्टिस और वजीर आजम का फड्डा पड़ जाए मुल्क नहीं चलता ब्लंडर हो जाता है अब मैं पूछना चाहता हूँ यहाँ जितने बैठे हैं इस मुल्क में भी काजी और हुक्मरान का फड्डा हुआ फिर मुल्क हंसदा बसदा उजड़े आओ फिर जनाब डॉलर महंगा आओ फिर बड़ा कुछ महंगा आओ मैं इतने सवाल करना चाहना नहीं अगर दुनिया वालों तुम 1400 साल बाद कहो अली सहाबा को नहीं मानते थे सहाबा अली को नहीं मानते आओ मैं तुम्हारी खाम ख्याली दूर कर दूं 2 साल 3 महीने 10 दिन अबू बकर की हुकूमत आई और मौला अली पाक हजरत अली शेर खुदा अलैहि सलाम जनाब चीफ जस्टिस ऑफ इस्लाम है मुझे एक फतवा लाओ एक काजी का फैसला ला कर दिखाओ एक अली पाक का फैसला ला कर दिखाओ जो सदीक की हुकूमत के खिलाफ दिया हो और हुकूमत ने ना माना हो जो सदीक की खिलाफत के दौरान अली पाक ने फैसला किया हो और अबू बकर ने ना माना हो अब मैं सवाल करता हूँ जब अली को अबू बकर कबूल है अबू बकर को नबी अली का हर फैसला कबूल है 1400 साल बाद अली और अबू बकर को लड़ाने वाला कल भी फजूल है आज भी फजूल है नारे तकबीर नारे तकबीर गली गली नगर नगर अबू बकर गली गली नगर नगर खलीफाए बिला फसल नारे तकबीर और ये बात खोल के सुन ले हम हैं अली वाले आई लव यू अली हम अली से प्यार करते हैं आई लव यू मौला अली हम आपसे मोहब्बत करते हैं अली हमारी जान है ये सुन लें अली हमारी जान है लोग कहते हैं ये अली को जान कब से मानना शुरू हो गए ये तुम्हें किसी ने धोखा दिया सुरली डाई है कि ये अली को मानते नहीं अली हमारी जान है अली हमारी जान थी अली हमारी जान रहेगी और क्यों अली रसूलुल्लाह की जान है और अली को हम जान क्यों ना माने अली हमारे ईमान की पहचान है नारे तकबीर नगर नगर गली गली नगर नगर गली गली नगर नगर गली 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 नगर नगर खलीफाए बिला फसल
علی پاک کا 2 سال 3 مہینے 10 دن کا ٹنڈور لاؤ، ایک فیصلہ بھی علی کا اگر ریاست کے خلاف ہو یا حکومت کے خلاف ہو، ہم فوراً صدیق سے اختلاف کرنے کے لیے تیار ہیں۔ جب علی نے کوئی فیصلہ ہی نہیں دیا صدیق کی حکومت کے خلاف، تو تم کیسے کہہ سکتے ہو؟ بولو سب سے پاور کس کے پاس ہوتی ہے؟ چیف جسٹس کے پاس۔ اونچی بولو، سب سے زیادہ پاور کس کے پاس ہوتی ہے؟ چیف جسٹس۔ تو جب پہلے خلیفے نے چیف جسٹس اپنے سے بھی زیادہ پاورفل انسان علی کو مانا ہے، تو اب کون کہہ سکتا صدیق نے علی کو نہیں مانا؟ اور بولو چیف جسٹس دی سیٹ کوئی چھوٹی سیٹ ہے؟ پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کے پاس پاوریں ہوتی ہیں۔ تو میں بڑے طریقے سے آج سانے صحابہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ یہ چکر مکر سے بچے نکل جائیں کہ صحابہ یہ کرتے تھے وہ کرتے۔ سنیں، علی ہماری جان ہے، مگر علی کی شان میں کروڑ لفظ لکھ کے لگاؤ، میں واقعیاں دی مسجد پڑھن لی تیار ہاں، مینوں کروڑ لفظ علی دی شان چ لکھ کے دو، سنیاں دی مسجد پڑھن لی تیار ہاں، صحابی کروڑ لفظ مینوں علی پاک دی شان چ لکھ کے دو، شیعہ دی مسجد پڑھن لی تیار ہاں، مگر میرا عقیدہ یہ ہے میں کروڑ لفظ علی پاک کی شان میں پڑھ کے یہی کہوں گا، ہم جھکتے اس کے آگے ہیں جہاں علی جھکتا ہے، ہم مدد اسی سے مانگتے ہیں جہاں سے مولا علی مانگتا ہے۔ بھئی عقیدہ تو عقیدہ ہے، شان جتنی مرضی بیان کرواؤ۔ ان شرک لظلم عظیم انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ کہتا ہے میں مشرک پہ جنت حرام کر دی ہے۔ علی لوگوں کو مشرک بنانے کے لیے نہیں آیا، علی تو مشرکوں کو ختم کر کے توحید والوں کو جنت لے جانے کے لیے آیا ہے۔ علی نے تو جنگ ہی ساری زندگی اللہ کے منکروں سے کی۔ ایک دفعہ بھائی گناہ باتیں کریں یار پلیز چھوڑو۔ ایک دفعہ مولا علی پاک کی طرف کسی نے تھونکا تو آپ نے اپنی تلوار نیچے کر لی، تو لوگوں نے کہا جی آج بدلہ نہیں لیا، کہتے ہیں علی جدوں بھی لڑیا رب واسطے لڑیا، اج اپنی ذات دا مسئلہ مینوں اللہ واسطے معاف کر دیتا ہے۔ یہ تھے علی۔ علی والے تھے کنے کو بیٹھے، ایک بندہ لڑدا تا ہی پرچے چ 3500 دا نام تن دیندے، تہی کتوں علی والے؟ علی تو اپنے دشمن نو معاف کر رہے ہیں، تیسی جدنا لڑ پئی ہے 5-7 بے گناہ بھی پرچے تنے ہوندے۔ اچھی بولو، وہ بیچارے پھر پولیس نو سپائیاں دیندے، وہ بولو دیندے نے کہ نہیں دیندے؟ تے ایتھے تہاڈے ایس پی داؤد ملک صاحب بڑا ایماندار افسر ہے، وہ کاڑے چ انویسٹیگیشن چلدے، وہ دے کول جڑا بندہ چلے جے میں وہ دی تھان تے قسم دینا ایس پی داؤد ملک بے انصافی نہیں کرے۔ وہ ایڈا ایماندار افسر ہے، بڑا نیک افسر ہے، اور ملک احمد خان صاحب جو سپیکر پنجاب اسمبلی ان کے وہ عزیز ہیں، ملک رشید احمد خان ایم این اے وزیر ہیں ان کے عزیز ہیں، مگر آج تک میں اس بندے کے بارے جو جانتا ہوں یہ آپ کے کاڑے کے افسر ہیں۔ یہ راشد ہدایت صاحب جو ڈی پی او ہیں نا، یہ کاڑے کس ٹائم یہ اتنے بڑے حضور کے غلام افسر ہیں، ہر وقت درود پڑھتا رہتا ہے۔ اس کے بارے میں بڑا کلوز سے جانتا ہوں، یہ شیخو پورے کے چن ہیں، ان کے والد نے مسجد بنائی ہے، اور یہ بڑا سچا عاشق رسول افسر ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، چہرے پہ نور برستا ہے اس پہ، اور دفتر میں آ کے درود پڑھتا ہے، جاتا ہے درود پڑھتا، عمرہ کرنے جاتا ہے دن۔ تو ایسے افسر جب علاقے میں آئیں تو ان کی قدر کیا کریں۔ یہ ڈی پی او کاڑا جو ہے نا راشد ہے صاحب، یہ بہت اچھے افسر ہیں، اور ان سے پہلے بھی کئی ڈی پی او صاحبان میرے دوست رہ کے گئے۔ ذرا سنیں دھیان سے، اتنے بیٹھے ہیں، یہ جملہ بڑا قیمتی تھا، مسئلہ یہ میں اپنے چاند کو بھی کہتا ہوں، مجھے کوئی منظوری کا مسئلہ بنا تھا، یہ کال تو مجھے کرتا، انہوں نہ کروں لینا جنا سی بیٹھ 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 تسی مینوں فون تے کر دے، مگر اسلم صدیقی صاحب دے ہوندے تسی نام ہی کرو، ساڈے نادی ضلع دے امیر نہیں، وہ مسئلے امن کمیٹی چ بھی بیٹھ کے حل کر لیندے نہیں۔ اللہ انہاں نوں صحت والی زندگی دے، ایمان تازہ ہوئے، اللہ راضی ہوئے۔ توجہ میرے وال جتنا مجمع دھیان سے سنے بدو۔ اچھا بھئی علی پاک کی شان بڑی اونچی، پر توحید کی دیواریں ہم مضبوط رکھتے ہیں۔ لوگوں دنیا میں علی کی شان میں کروڑ لفظ ہم سے کہلاؤ، ہم کہیں گے، مگر علی اللہ نہیں، خدا خدا ہے، نبی نبی ہے، علی علی ہے۔ ہم اللہ کے بعد کسی کو مانتے ہیں وہ علی نہیں ہے۔
یہ جو کہتے ہیں اللہ کے بعد بھی نہیں علی علی ہے ہی اللہ، ان کی مرضی ہے، جو مرضی کہیں، مگر ہمارا عقیدہ سنیں، یوں تو سارے نبی محترم ہیں، میرے آقا کا منصب جدا ہے، ان کے رتبے کی حد کیا بیان ہو، میرے آقا کا رتبہ جدا ہے۔ صدیقی صاحب پلیز ایک منٹ اتنے آنا، ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، اسلم صدیقی صحابی سے پڑھا ہے، عبدالرشید ہزاروی سے پڑھا ہے، اب یا رسول نگری سے پڑھا ہے، علامہ ظہیری سے یہی سنا ہے، ایک اللہ ہی ان سے بڑا ہے۔ عقیدہ ہے ہم نے اللہ کے بعد مانا ہے، یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگ ہستی تو ایک قصہ مختصر۔ ہم تو بعد از خدا اگر بزرگ ہستی مانتے تو وہ محمد مصطفیٰ ہے۔ اب پنجابی یہ ترجمہ کرا، ساری دنیا دی پلے پلے پر میرے محمد تو تھلے تھلے۔ ہن میں دوبارہ پڑھنا، تہاڈے ماں پیو نوں جنت لب جاوے تے چنگی گل، جنہاں دے زندہ ہے جنہاں دے مر کے دوویں والے ہاتھ کھڑے کرو، جے تہاڈے ماں پیو نوں جنت لب جے چنگی گل ہے۔ وہ ہاتھ تے این چکے جویں پیواں نوں تسی لگدا کوئی دو جگ جواڑو جے، وہ ہاتھ پورے چکو میں نے پتہ لگے ماشاءاللہ۔ اب میں کہوں گا نا، جب ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے، تسی بھی نال کہنا ہے بڑوں سے سنا، تاکہ بڑوں کا لفظ آئے اور صدقہ جاریہ بنے یہ عقیدہ، تاکہ اللہ جنت دے انہاں نوں۔ ہم نے اپنے بڑوں سے، جنہیں جنہیں گواہی پانی ہوئی حلالی بیٹھا، باقی نمک حرام نے، اور ماپیاں دا مال کھان والے بیٹھے جے چپ کر کے نمک حرام ہو، اچھی بولا۔ ہم نے اپنے بڑوں سے، ہاں گواہی پہ جی، ادھر بھی بولا نکر والے سارے کہ جبیاں نے مال کٹ کھوایا ہے، سارے بولو ماپیاں دا مال کھا کے چپ کر کے بیٹھے جے، تہاڈیاں بڑیاں تے ہوٹل تے منگوا کے کھوا دیاں تے ماواں نے تانوں تپاں چ پکا کے کھوائیاں۔ پڑھو، ہم نے اپنے بڑوں سے ہے، ایک اللہ ہی ان سے بڑا ہے۔ یہ نبی کریم کی ہم شان بیان کرتے ہیں، اور کوئی کہتا ہے جی یہ بیان نہیں کرتے۔ بھئی آج تقریر سنیں تو صحیح ہماری آن کی، میرا نبی کوئی عام نبی نہیں، بڑی اچھی شان والا نبی ہے، اور اسی مکے مدینے واسطے آنے ہونے آؤ۔ سوہ رب دے نبیاں دا سردار بڑا سونا، سوہ رب دے سوہ رب دے سوہ رب دے نبیاں دا سردار بڑا سونا۔ پڑھو، رب خود پیا کہندا ہے میرا یار بڑا سونا، دنیا دے صبراں تو بندہ اکوے تے جاندا ہے، او یارو اکوے تے جاندا ہے، بابا تھکوے تے جاندا ہے، پر سفر مدینے دا ہر بار بڑا سونا۔ پڑھو، پر سفر مدینے دا ہر بار، اللہ جڑے بول دے پہ مکے مدینے لے جا، پر سفر مدینے دا ہر بار۔ ہنج مسجد نبوی دی ہر چیز پیاری ہے،
जेड़ा रोज न जुड़े आए अल्लाह देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, गुलाम उमर सदीक साहब मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान। नाज़िर इस्लाम उम्मत मुसलमान के अजीम तर्जमान और हमारे दिलों की धड़कन लामा मोहम्मद उमर सदीक साहब माशाल्लाह तशरीफ ले आ चुके ने। अल्लाह उन्हां दा आना मुबारक करे और जिन्ने तुसी मसलियां दे रुके जेब च पा के आए जे वो हर रुके दा जवाब देंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह उन्हां दी जिंदगी च सेहत वाली ईमान वाली बरकत पैदा फरमाए, आमीन कहो ना। बड़े वड्डे जुमले ने ईमान ताजा हो अल्लाह राजी हो। मेरे मदनी करीम आका नू मानने वालों, मुबरे साध नबी नू मानने वालों, जिन्ना नबी करीम दी इज्जत नू मन्निया सुनिया जे अल्लाहु अकबर अल्लाह। मक्का मुकरमा दे अंदर सुनिए ज़हान दे नाल मक्का फतह हो गया ना, बड़ियां इज्जतां ते बड़ियां शानां दी बात है। मेरियां भैणां भी ध्यान ना सुन, मेरे वीर भी ध्यान ना सुन। इन्हां लोकां ने शान रसूल मन्नी है, असां गल्लां बातां ना मन्नीए, असी सिर्फ नारे मान के मन्नीए। ते आ वेख जरा कुरान है। अच्छा मैं जिहड़ी मैं बात समझा रहा सा जुमला सुने, जिन्हां लोकां ने इस्लाम नू मन्निया वे उन्हां लोगां दा किरदार भी सुनिए। सैयदा उम्मे हबीबा सलामुल्लाह अलैहा सलावतुल्लाह अलैहा मोमना दी मां है, मक्के विच कलमा पढ़िया है, मेरे नबी दी चचा जाद भैन भी है। सुनिया जे ध्यान दे नाल सके चाचे दी धी इनू पतरेर भी कहंदे ने। मेरे वीरा जरा गल सुन ला ध्यान दे नाल। अल्लाहु अकबर अल्लाह। नबी हजरत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अजे कलमा नहीं पढ़िया, आंदे ने मैं हबीबा या मैनू रख लाओ या मदीने वाले नू रख लाओ। सैयदा उम्मे हबीबा के कहंदियां ने बाबा मैं तेनू छड़ सकदी है पर मुहम्मद नू नहीं छड़ सकदी, ना मैं तौहीद छड़ सकती है, ना मैं पैगंबर दी रिसालत छड़ सकती है। दसो मक्के विच सब तो ज्यादा वड्डा दुश्मन अबू सुफियान मेरे नबी ना कमांदा सी, ते अल्लाह पाक ने अबू सुफियान नू भी कलमा दे दिता। मेरे पाक नबी दा ओदे घरों दी धी नू भी कलमा दे दिता। फिर उन्हां दे बेटे हजरत अमीर मुआविया नू भी कलमा दे दिता। वेखो मुखालफतां इस घर विचों इन्नियां कि कैसरो किसरा तक अल्लाहु अकबर अल्लाह हिरकल बादशाह तक मुखालफतां कीतियां ते हबशा तक मुखालफतां कीतियां। सैयदा उम्मे हबीबा जेड़े वेले कहंदियां ने बाबा मैं तेनू छड़ सकदी है पर मैं मदीने वाला नहीं छड़ सकदी। ते ऐ ईमान दी कफियत देखो। अल्लाहु अकबर अल्लाह। बाप ने बेटी नू घरों क्यों कढिया है? जुर्म ए आओ पगड़ी ते इज्जत नू दाग नहीं लाई, घरों क्यों कढिया है? चोरी नहीं कीती, ठगी नहीं कीती, बाप ते प्यो दी इज्जत नू दाग नहीं लाया। सिर्फ मसला यही है कि इन्हें अल्लाह नू एक मन लिया है कि हाजत रवा अल्लाह, मुश्किल कुशान अल्लाह, गरीब नवाज अल्लाह, दस्तगीर अल्लाह, शहनशाह अल्लाह। इन्हें शान बड़ी पाई है। सुनिया जे मक्का छड़ दिता। तानू एक गल करांगा, गलतियां बेटियां कोल हो जांदियां ने पर कदी बेटी नू घरों बाहर ना कढिया जे। पुत्र नू घरों कढ दईए, वर्कशॉप च भी रात सौ जाता है, गलां दोस्तां च भी रात कढ लैंदा है। तियां चिट्टियां चादरां ने जिदे बूहे ते रहन गियां लोकी इज्जत लुट लैंदे ने। इस्तां दे डाकू बाजारां च भी मिलदे ने, इस्तां दे डाकू कालजां च भी मिलदे ने, इस्तां दे डाकू अकैडमियां च भी मिलदे ने, इस्तां दे डाकू वीरा मार्केटां च भी मिलदे ने, इस्तां दे डाकू दुकानां ते भी मिलदे ने। हाथ जोड़ांगा ए फितने दा दौर जे कोई बेटी दी गलती पकड़ी भी जाए ना दस्या कर शरीके नू, ना दस्या कर खानदान च अपनियां बेटियां नू इज्जत नाल घर रखिया कर। ओए चवला उदों धी नू बाहर कढे जदों तेरा अल्लाह ते ईमान मुक जाए। जेड़ा रब तेरियां गलतियां ते पर्दे पा के बैठा है, तू चवला वड़दा है। धी दी एक गलती ते घरों करना है, उन्होंने मारन दे फैसले कर देना है, गोलियां मारना वे। मेरा एक बेटा ते चार बेटियां ने ते मैं तुहानू दसदा सदीकी साहब
साहब मेरा बेटा मुझसे शिकवा करने लगा एक दिन, पापा आप मुझे झिड़क लेते, मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने गले से लगाया, प्यार किया, इन्ना हत्थां नाल चौं तियां नूं कदी मारिया नहीं, कदी झिड़किया नहीं, कदी घूरिया नहीं। ये मेरी जिंदगी की मिसाल है। 4 तियां नूं कदी झिड़किया नहीं। ते मेरा एक पुत्र अकलौते पुत्र लाडले बड़े हुंदे, पर मैनूं आंदा पापा आप मुझे झिड़क लेते, मेरी बहनों को नहीं झिड़कते। मैंने बड़े प्यार से गले लगाया। मैं कहा बेटा मेहमानों को कौन झिड़कता है? ये मेरी मेहमान बेटियां हैं, तियां रानियां, किन्ना जमियां ते किन्ना ले जानियां। तियां दी किस्मत परदेस वे बाबल, पुत्रां लई जगीरा, दुख सुख सहवन चुप कर रहवन, तियां दियां तकदीरा। पुत वंडाउण जमीना, तियां दर्द वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मुंह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। ओए मैं वेख्या हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहंदे, किसी ने जाके क्या फातिमा तेरे बाबे ते किसे गंदी होजरी सुटी है काबातुल्ला दे अंदर है। मेरे नबी दी बेटी फातिमा दौड़ी दौड़ी आई, होजरी बड़ा कर दी है। आंदी है बाबा मक्के दे काफर नहीं जानदे, मेरे बाबा मुहम्मद दियां किड्डियां उच्चियां शानां ने। शाला जिवें जवानियां माने मेरा लाड फातिमा, ओ मेरी मक्कन ते मेरी मलाई फातिमा। अपने बाबे दे दुख नूं अपना दुख समझण वाली मेरी धी फातिमा, अपनी मां खदीजा दी तस्वीर बन के वखाण वाली मेरी गमखार बेटी फातिमा। मेरे मुस्तफा ने फरमाया जिन्हें मेरी बेटी फातिमा नूं दुख दिता होया ने मैं मुहम्मद नूं दुख दिता है। अज जिन्ने बैठे जे आंदे पुत्रो गूठे लवा लो किते कुड़ियां हिस्से ना लै जाण, एडियां जो भैड़ियां लगदियां सी कारे दी नहर चरोड़ दिंदा, ना कुछ देना पैंदा ना लेना पैंदा। पर एक मेरी गल याद कर ली, पुत कपुत हो जांदे ने, तियां मापियां दियां बीमारियां साम लैंदियां ए, तियां मापियां दे जनाजे साम लैंदियां ने। पुत्र राग सिट्टा ला के पूरे ते बैठे हुंदे, तियां मुंह तो कपड़ा परा करके अबू एक बार बोलते सही, बाबल एक बार बोलते सही। पुत वंडाउण जमीना, तियां दर्द वंडाउंदियां ने, पुत लख वारी मुंह मोड़न तियां दौड़ियां आउंदियां ने। पुत वंडाउण जमीना, तियां कर्ज वंडाउंदियां ने। एक गल काले च मेरी सुन लो, बाबा कुरान आंदा सूरत यासीन मुमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून। अल्लाह क़यामत नूं कहणगे मुजरमों लै दा जो नेकां दियां सभा चो एक काड़े दा तहज्जुद गुज़ार बाबा डाकू लैन च खड़ा होएगा, नमाजियां चो निकल के डाकुआं च। और CCD वाले हो तुसी डाकू लभदे जे सड़कां तो, डाकू ते तुहानूं अगलियां सफां चो ही लभ सकदे ने। और डाकू भी बड़े खतरनाक तहज्जुद गुज़ार डाकू, होर ते लोकी शिकायतां लैके आउंदे ने, इन्हां दियां तियां अदालतां च पहुंचियां ने, इन्हां दियां भैणां अदालतां च पहुंचियां हिस्से लैण वास्ते। अल्लाहु अकबर क़यामत दा दिन इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, दिन बड़ा दर्दनाक है, अल्लाह दी पकड़ बड़ी दर्दनाक होएगी। अल्लाह कहणगे ओ डाकुआ दस अज की करके आया है? कोई कहेगा मालका मैं दुकान लुटी, कोई कहेगा मैं मुल्क लुटे आओ, कोई कहेगा मैं शहर लुटे आओ, कोई कहेगा मैं सूबा लुटे आओ, कोई कहेगा मैं दुकान लुटी, कोई कहेगा मैं बाजार लुटे आओ, कोई कहेगा मैं गड्डी लुटी, कोई कहेगा मैं फलां शहर नूं लुटे आओ, कोई कहेगा मैं गड्डी लुटी, कोई कहेगा मैं जमींदार
دیندار نو لٹیا کوئی کہے گا میں مسافر لٹیا او دا کی بنے گا جڑا بابا اپنے منہ کہے گا مالکا میں سکی دھی نو ڈاکا مار کے میں پترا نو سور کھوایا میں اس دن کی بنے گا بابا تیرا قبر چ ڈسکاں پھرنیاں روٹا ویٹر پھرنے اتنے کڑچ کڑچ ہونی ہے فرشتیاں تینوں لمیاں پا لینا ہے آکھنا ہے کنہ کنہ دے حق مار کے آیا ہے اج کنے دوست ہے باپ سن دے پہ دسو دنیا دے تے کوئی برا دا حق ماری پھر سورۃ انفال بھی کدی پڑھیا کرو ان اللہ لا یحب الخائنین اللہ خائن نہ پیار نہیں جے کر داؤ اللہ خائن نال محبت نہیں جے کر داؤ بےایمانی تو بچ دو کسے دا حق نہ کھایا کر کسے دے حق تے قبضہ نہ کریا کر دکان تے قبضہ نہ کریا کر دیوار تے قبضہ نہ کریا کر گلی تے قبضہ نہ کریا کر مسجد تے قبضہ نہ کریا کر درس تے قبضہ نہ کریا کر کھیت تے قبضہ نہ کریا کر جس دن مالک دی پکڑ آ گئی اللہ آندا ہے میں کسے دے حق معاف نہیں کرنے اس دن لوکی اپنے سر تے چیزاں چکی پھرن گے تے جڑیاں بیویاں مگر لگ گئے اے سی چلان لی ڈائریکٹ بجلیاں بالنا ہے انہاں پھڑیاں بھی تیرے کام نہیں آنا تے ایک بندہ بیوی کول جائے گا کرما والی ہے مینوں ایک دن دی نیکی دی لوڑ ہے میں تیرے اگے ساریاں چیزاں نشاور کیتیاں کبھی کی کرما والے تو آ کے آئی میری ایک نہیں سی کدی موڑی پر میں اج تینوں موڑن لگی ہوں جے ایک نیکی دی لوڑ مینوں پے گئی میں کدا بوا کھڑکاواں گی بیوی جواب دے دے گی اج کاڑے چ پیغام ہے آخری بات تے میرا سلام ہے اپنا عقیدہ بنا لو کسی دا حق نہیں مارنا ام حبیبہ دیکھو پیغمبر دے حق واسطے کھڑی ہو گئی باپ چھڑ دیتا ایمان نہیں چھڑیا نبی کریم نو نہیں چھڑیا حضور نو نہیں چھڑیا اج کنے دوست نے بیٹیاں دے حق جڑا بیٹیاں دا حق نہیں دیندا انہیں دوستاں دا کی حق دینا ہے ہمیں ہاتھ جوڑاں گا تانوں جدن تیاں چھٹیاں ون سساں ظالم بن جاندیاں جے سورے ظالم بن جاندے لوکاں دیاں جد اجڑن تیاں ٹر جاندیاں نے بیکے میں اجڑی کس پاسے جاواں سورے رہنا بیکے اس واسطے زندہ بیٹیاں دی قدر کریا کرو بیٹیاں نو زندہ ہی کچھ نہ کچھ دے دو اپنیاں بیٹیاں دے نام مکان لاؤ لوکی چار تیاں پوت جما کے بھی آندے نکل میرے کرو میں اپنیاں بیٹیاں لی لیدہ مکان بنا کے رکھے سلوٹ سر جی اللہ عمر چے برکت فرمایا حضرت مدنی صاحب میں اس قابل نہیں تاڑی موجودگی چیتے بواں پر میں لفظ ختم کرانگا لفظ سننا ہے ساڑھے مرشد و مربی آئے اللہ صحت والی ایمان والی زندگی دے وے بڑا وڈا جملہ ایمان والا ہے جتنے بیٹھے جے جڑے خبیث تیاں کل چار بچے جما کے تے پھر سورے کہہ دیں دے نکل ساڑھے گھروں اور ٹیشو پیپر سمجھیا جے عورتانوں وہ دی جوانی بھی واپس کر وہ دا سہاگ والا جوڑا بھی واپس کرے کر اے جی عرب طلاقے دیتے ہیں عرب تو مکان بھی دیتے ہیں کاڑیاں بھی دیتے ہیں پھر طلاق دیتے تو ساتے جیندہ ویرا انہاں دی چانس بھی چھین لیندے ہو انہاں دے مار جاوے پراواں نو مارن لگ پیندے جے معاشرے چونا تے پرچے کران لگ پیندے جے حافظ عبد المنان نور پوری شیخ الحدیث و تفسیر رحمت اللہ علیہ آگے میں نام لیا تھا ان کا وہ دنیا سے چلے گئے ان کی بیٹی کو ڈیورس ہوگی طلاق چند دنوں بعد کسی نے کہا تاڑا دماد بیمار ہے یہ شیخ الحدیث حضرات کی میں کیوں عزت کرتا ہوں انہوں نے دین کو سیف رکھے ہوا ہے یہ چلتے پھرتے دین کے محافظ ہیں سینوں میں پیغمبر کی امانت لے کے پھرتے ہیں اس لیے ان کا ادب کرتا ہوں شیخ الحدیث مولانا عبد المنان نور پوری کو پتہ لگا میرے سابق دماد بیمار ہیں گھر پتہ لینے چلے گئے آگے سے دماغ روئی جائے دماد روئی جائے کہتے بیٹا کیوں روتے کہتے جی میرا پتہ لینے آگئے میں نے آپ کی بیٹی کو طلاق دی ہوئی کہتے بیٹا تیرے سے صرف دماد والا رشتہ ہی ختم ہوا ہے کلمے والا رشتہ شگرد والا رشتہ تو ختم نہیں ہوا تو آج بھی میرا شگرد ہے تو
آج بھی میرا بیٹا ہے، کلمے والا بیٹا ہے۔ یہ تھے ہمارے عبدالمنان نور پوری صاحب، اپنی بیٹی کی طلاق والے گھر گئے اور اس بیمار سابق داماد کا پتہ لیا۔ یہ اسوہ رسول سناتے تھے، اپناتے بھی تھے، رویے حضور کے سناتے بھی تھے، اپناتے بھی تھے، اخلاق رسول سناتے بھی تھے، اپناتے بھی تھے۔ بدولو تم اپنی بیٹیوں کو جنہوں نے طلاق دیو تسی تے دالتاں چ لڑن مر لگ پے دے، تسی گلیاں بازاراں چ لڑن لگ پے دے۔ حضور نے اپنی رشتہ دار قریشی عورت کا زید سے نکاح کیا، نہیں نبھا ہوا کہ حضور نے زید کو گھر سے نکال دیا۔ کردار تے پڑے نا مصطفیٰ کا۔ اور ہم نے جو طلاقیں لی دی ہیں، ہم نے رشتے ختم کر دی، برادریوں میں قتل و غارت تک پہنچ گئے۔ سالہ پنوئیے نو ماری جا رہا ہے، پنوئیہ سالے نو ماری جا رہا ہے، رشتہ دار نو ماری۔ تو خدا کے لیے جب دنیا میں بیٹی 4-5 بیٹے پیدا کر دے آپ کے گھر میں، اس کو ٹیشو مت سمجھا کرو کہ نکلو میرے گھر۔ میں نے فیصلہ کر لیا، اپنی بیٹیوں کے لیے مکان بنا دیے، پلاٹ لے لیے کہ اس کو کوئی کہے ہی نہ نکل میرے گھر سے، اپنے باپ کے مکان میں زندگی گزارے، کوئی کہے گا ہی نہیں کہ نکل میرے گھر سے۔ تو اپنی بیٹیوں کو محفوظ چھوڑو، اللہ سے دعا ہے اللہ ملک کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔